अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट नवीद इकबाल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज जिस टॉपिक के ऊपर हम बात करना चाह रहे हैं उसके ऊपर मैंने पहले भी बात की थी, पिछले दिनों भी बात की थी, और वो था चीफ जस्टिस साहब का, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस रिटायर्ड उमर अता बंदियाल साहब का रोल, कि उनका रोल क्या रहा। उसके ऊपर हम पहले भी बात कर चुके हैं। तो आज का जो फैसला है उसके अंदर कोई ख़ास चीज़ तो है नहीं है सच। तो वो जो फैसला है वो उसी ही रोल का तयन करता है। जैसे मैंने पहले भी अपने पिछले भी व्लॉग में कहा था कि जी चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब जो हैं वो उनकी मिसाल ऐसी है कि जैसे हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। तो चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब भी वही हैं। तो उन्होंने जो इनकलाबी बन के रहने की कोशिश की, और मैं जी बड़े हार्श डिसीजंस ले सकता हूँ और मैं बड़ी टकराव कर सकता हूँ लोगों के साथ, और टक्कर ले सकता हूँ मैं बड़े बड़े लोगों के साथ। तो अगर वो टक्कर लेने के काबिल होते तो मेरे ख्याल में बहुत सारे जो ऐसे केसेस थे जो पेंडिंग्स थे, जिनके ऊपर जो है वो कोर्ट्स के ऑर्डर्स की वायलेशंस हुई, तो कम अज़ कम वो उसके ऊपर कोई ना कोई सज़ा या उसके ऊपर कोई ना कोई इम्प्लीमेंट करवा के जाते हैं। लेकिन वो अब क्योंकि इसी वजह से नहीं हो सका क्योंकि मैं आपको जैसे पहले उनका रोल डिस्क्राइब कर चुका हूँ। तो आज का फैसला भी उसी ही रोल का नतीजा है। बेसिकली जो चीफ जस्टिस साहब हैं उनको ऑर्डर्स कहीं और से मिलते हैं और उसके ऊपर इम्प्लीमेंट करते हैं। मकसद इसका ये है कि ये फैसला देने का, नैब तरामीम के हवाले से फैसला देने का मकसद यही था कि ये जो केसेस माफ़ करवा कर गए हुए हैं, जो लोग बाहर गए हुए हैं, तो इनकी ज़रा सज़ाएँ बहाल होंगी, ये लोग मुल्क के अंदर आएंगे नहीं और थोड़ा सा मुल्क से भागने वाली भी करेंगे। तो डेफिनेटली जब ये लोग मुल्क से भागेंगे या मुल्क में आने से अवॉइड करेंगे, स्पेशली नवाज शरीफ साहब, तो उसका फ़ायदा ये होगा कि ना रोला होसी ना ढोला होसी ना रोला होसी। तो इसके एग्जांपल ऐसी दी जा सकती है कि नवाज शरीफ साहब ना मुल्क में होंगे और ना ही जो है वो इलेक्शन के इनेकात का मुतालबा करेंगे। तो बेसिकली ये सब कुछ है जी, इलेक्शन टलें और जिन जिन लोगों के साथ जो थोड़ा सा लोगों को एडजस्ट करना है उन लोगों को एडजस्ट किया जाए, और एडजस्ट करके जो है वो अपने अपने अगराज़ व मकासद हासिल किए जा सकें। तो आज के फैसले के पीछे भी यही सब कुछ है। नए चीफ जस्टिस साहब जस्टिस काजी ईसा साहब, फाइज ईसा साहब जो हैं वो आ रहे हैं। हम पहले देख चुके हैं कि वो पर्सनल ग्रीवियंसेस जो थी उनके चलते हुए पीटीआई पर जो मुश्किलात आई, फिर पीटीआई के लोगों पर कुछ मुश्किलात आई, वो तो चल ही रही थी। पहले एक साइड पे पर्सनल ग्रीवेंसेस थी, फिर अब एक और भी पर्सनल ग्रीवेंसेस शुरू हो जाएंगी। तो पहले का नतीजा हम लोग देख रहे हैं कि मुल्क ऐसी ज़ाती वजूहात की बिना पर जो मुल्क है उसको कितना शदीद नुकसान हुआ। अब एक और अहदे पर चलें, वो एक कहा जाता है कि पर्सनल ग्रीवेंसेस हैं। अब काजी साहब की तो सबको पता है कि बल वो जहाँ से उनके ऊपर उस टाइम पे भी काजी फाइज ईसा साहब पे जिस तरफ से हुआ था, पहले भी केसेस हुए थे जहाँ से आई थी रिपोर्ट्स और जहाँ से एविडेंस पेश किए गए, तो वो उन लोगों पर हाथ डालें तो ज़्यादा बेहतर है। लेकिन वो उन लोगों पे हाथ नहीं डालेंगे क्योंकि उनको पता है कि जी उसके पीछे कौन है और कहाँ से वो सबूत और एविडेंस आए, और कहाँ से जो है वो काजी साहब की टोन थोड़ी सी सेट करना मकसूद थी बेसिकली, कि आपका भी दामन साफ नहीं है। अगर आप हमारे दामन पे कीचड़ उछालेंगे तो आपका भी दामन साफ नहीं है। आपको बचवा देते हैं इन केसेस से और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में आपको आपके हक में फैसला करवा देते हैं, लेकिन आप भी थोड़ा सा आइंदा से कोई किसी इस किस्म का मामला, जैसे आपने हाई कोर्ट में रहते हुए टेकअप किए थे मामलात, तो आप अगर हमारे गिरेबान तक आएंगे तो आपका गिरेबान भी जो है ना वो साफ़ नहीं है, फिर हम आपके गिरेबान तक भी आएंगे। तो वो उसके बाद काजी फाइज ईसा साहब की थोड़ी सी ट्यूनिंग हो गई और वो ठीक है, इंसान के बच्चे बन गए तो वो बातें मानने लगे। अब बात आ रही है आइन और कानून की। काजी फाइज ईसा साहब पहले ही एक चीज़ मेरे ख्याल में बता चुके हैं, पहले से ही वो चीज़ ये वाज़ह कर चुके हैं कि जी वो आइन और कानून के साथ खड़े होंगे, और उनका जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल वाला जो मसला है जो कि अभी वो टेकअप करने जा रहे हैं, उसके ऊपर भी वो जो लास्ट हमारी पार्लियामेंट गुजरी है पीडीएम की, तो वो उसके साथ ही स्टैंड करेंगे। वो तो प्री डिफाइंड है, उसके अंदर तो किसी किस्म के शक और शुबे की गुंजाइश मौजूद ही नहीं है, क्योंकि वो काजी फाइज ईसा साहब का जो स्टांस है वो पहले दिन से क्लियर है। तो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के ऊपर जो कुछ भी वो करेंगे
وہ ان کی مرضی ہے، لیکن اس سے اور کچھ بھی نہیں ہوگا. وہ جوڈیشری کے پر کاٹیں گے اور وہ اپنے پر کاٹیں گے اور وہ اپنے ہی اختیارات کو جو ہے محدود کریں گے. نہ صرف اپنے اختیارات کو محدود کریں گے بلکہ وہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ جتنے بھی چیف جسٹس صاحبان ہوں گے ان سب کے بھی اختیارات پہ جو ہے وہ ایک قدغن سی لگا کر جائیں گے اگر وہ کوئی ایسا کوئی فیصلہ دیتے ہیں. لیکن اگر وہ قانون سے پہلے اگر آئین کو معتبر سمجھ کے آئین کے اوپر ڈیسیژن کرتے ہیں اور اگر آئین کو دیکھتے ہوئے وہ فیصلہ لیتے ہیں تو آئین کے مطابق پریکٹس اینڈ پروسیجر بل میں ایک عام سا شخص بھی کہہ سکتا ہوں کہ وہ اپنی کوئی قانونی حیثیت نہیں رکھتا، کیونکہ اس کے لیے آپ کو 2/3 میجورٹی چاہیے. اگر آپ نے کسی بھی قسم کی جو ہے وہ سپریم کورٹ کے حوالے سے کسی بھی قسم کے کوئی معاملات کرنے ہوں تو آپ کو 2/3 میجورٹی چاہیے. اس 2/3 میجورٹی کے بغیر جو ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل ایک سمپل کابینہ کے منظوری سے بھیجا گیا ہے. اور اگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب اپنے پر خود کاٹنے پر تلے ہوئے ہیں تو وہ بے شک کاٹ سکتے ہیں، وہ قاضی ہیں اس ملک کے، وہ ویسے بھی قاضی ہیں اور ویسے بھی قاضی ہیں، تو وہ اپنے پر کاٹتے ہیں تو کاٹ سکتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ وہ اپنے باقی جو ججز صاحبان ہیں ان کے لیے بھی آنے والے ادوار میں ان کے لیے بھی مشکلات کریٹ کریں گے. باقی جہاں تک بات رہے گی آج نیب ترامیم کے حوالے سے جو فیصلہ آیا ہے اس میں جو دوبارہ جو ہے وہ نظر ثانی اپیل دائر ہوگی اور نظر ثانی اپیل دائر ہونے کے بعد یہ قانون پھر سے دوبارہ سے اپنی جگہ پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس کو امپلیمنٹ کروا دیں گے اور یہ قانون پھر سے امپلیمنٹ ہو جائے گا اور دوبارہ جو ہے وہ کبھی بھی نیب ترامیم جو ہے وہ اس کو نہیں چھیڑا جا سکے گا جب تک آپ 2/3 میجورٹی لے کے پارلیمنٹ سے اس کی بل کی منظوری نہیں کرواتے یا اس کو ختم نہیں کرتے. تو اس میں زیادہ خوش ہونے کی چیز نہیں ہے. قاضی صاحب آ رہے ہیں کل پرسوں، وہ اس کے اوپر ایک نظر ثانی درخواست جائے گی، دوبارہ سنا جائے گا اور یہ پھر بحال ہو جائے گا. لیکن یہ ٹائم کلنگ پروسیس ہے. بیسیکلی کچھ عرصے کے لیے کچھ لوگوں کو ملک میں آ کے الیکشن کی بات کرنے سے روکنا مقصود ہے. تو اس کے اندر اب مزید جو ہے وہ 4 5 6 مہینے مزید گزر جائیں گے. تو اس وجہ سے جو ہے وہ نہ لوگ ملک کے اندر آئیں گے اور نہ ہی وہ کسی قسم کے الیکشن کے حوالے سے کوئی ڈیمانڈ کریں گے. اب بات آ جاتی ہے سب سے لاسٹ میں ہم بات کر لیتے ہیں ڈالرز کے حوالے سے کہ ڈالرز کی سمگلنگ روکنے کے لیے جو ہے وہ چھاپے مارے جا رہے ہیں، کارروائیاں کی جا رہی ہیں. تو مجھے اس کے پیچھے مقصد سمجھ نہیں آیا. میرا گھر جس نے لوٹنا تھا وہ لوٹ کے بھاگ گیا. مجھے جس نے غریب کرنا تھا، مجھے جس نے سڑک پر لانا تھا وہ مجھے لا کر بھاگ چکا ہے. جس نے ہمارے ساتھ جو کچھ کرنا تھا وہ کر کے جا چکے ہیں. وہ لندن، دبئی یا بلاول ہاؤس جیسے اپنے محلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں یا ڈی آئی خان کے مدرسوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو جس نے جو کرنا تھا وہ ہمارے ساتھ کر کے جا چکا ہے. میرا گھر لٹ گیا، لٹ کے ختم ہو گیا، برباد ہو گیا. چور تو جو پکڑنے تھے سو پکڑنے تھے، اب ادھر ادھر ہاتھ پیر مارنے کا میرے خیال میں کوئی فائدہ نہیں. جتنے ڈالرز ایران سمگل ہونے تھے ہو گئے، افغانستان سمگل ہونے تھے ہو گئے. اب ہمارے پاس ہیں ہی نہیں تو سمگل کیا ہونے. باقی جو ریکور کیے جا رہے ہیں وہ اونٹ کے منہ میں زیرہ برابر ڈالرز ہیں اور ان کو ریکور کر کے تو نہ کوئی ایسا کوئی فائدہ ہونے والا ہے نہ کوئی نقصان ہونے والا ہے. پھر بھی یہ اقدام احسن اقدام ہے، لیکن اس اقدام کو میرے خیال میں تھوڑا سا ٹائم سے پہلے ہو جاتا تو زیادہ چیزیں بہتر ہو سکتی تھی، ملک کے لیے بھی، ہم سب کے لیے بھی، اقوام کے لیے بھی. اب جو کچھ ہو رہا ہے چلیں، وہ آپ کہتے ہیں کہ دیر آئے درست آئے. دیر سے آئے چلیں درست آئے، لیکن اس کا بینیفٹ کسی قسم سے بھی پاکستان کی نہ اکانومی کو ہونے والا ہے، نہ آپ کے جو ہے وہ جی ڈی پی کو ہونے والا ہے، نہ آپ کی جو ہے انفلیشن پہ اس کا کوئی اثر پڑے گا. پیٹرول پرائسز آج رات پھر ہائی ہونے جا رہی ہیں. ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں، مختلف ویلاگس میں بات کر چکے ہیں کہ 350 تک ہی ایکسپیکٹڈ ہے پرائسز جانے کی اور 90 تک جو ہے وہ ڈالر جائے گا. ابھی بھی اگر کسی کو شک ہے کہ پاکستان جو ہے وہ امریکہ چلا رہا ہے تو وہ میرے خیال میں ابھی حالیہ جو دورے کر رہے ہیں ڈونلڈ لون صاحب امریکی سفیر، ان کے دوروں سے واضح ہو جانی چاہیے چیز. ہمارا پروجیکٹ ہے، ہماری چیز ہے، اس کو وزٹ جو ہے وہ آپ کا اللہ بھلا کرے ڈونلڈ بلوم صاحب کر رہے ہیں. جو کام آج تک کسی امریکی سفیر نے نہیں کیے وہ تمام کام جو ہے ڈونلڈ بلوم صاحب کر رہے ہیں. تو اس کے باوجود اگر کسی کو لگتا ہے کہ جی ملک کی معیشت ہماری امریکہ کے کنٹرول میں نہیں ہے تو میرے خیال میں وہ پھر امریکہ کی جنت میں رہتا ہے. تو وہ وہیں رہے، خوش رہے، آباد رہے. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.